अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं आप सबके साथ अपने दिन की एक खूबसूरत कहानी शेयर करना चाहती हूँ। एक आम सा दिन, लेकिन इसमें बहुत सी सीखने की बातें छुपी हुई है। सुबह जब मैं उठी तो मेरे ज़हन में ये था कि आज घर वालों के लिए कुछ खास बनाया। आज मैंने मटन कोरमा बनाने का इरादा किया। खाना बनाना सिर्फ एक जिम्मेदारी नहीं, बल्कि अपने प्यारों के लिए मोहब्बत का इजहार भी है। मैंने 1 किलो मटन लिया। इसमें दही, हल्दी, लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, जीरा, गरम मसाला, अदरक लहसुन का पेस्ट और नमक शामिल किया। फिर प्याज को सुनहरा फ्राई किया, इसमें काजू डाले और इसका पेस्ट बनाया। ये सब चीज़ें मटन में शामिल करके अच्छी तरह मैरिनेशन किया। इसके बाद एक पैन में मैंने मटन को पकाया, यहाँ तक कि इसका पानी कक्ष हो गया और तेल नज़र आने लगा। फिर ब्राउन ऑनियन पेस्ट और पानी शामिल किया और इसे अच्छी तरह गलने तक पकाया। आखिर में हरा धनिया, थोड़ा-सा गरम मसाला और केवड़ा वाटर शामिल किया। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत मज़ेदार कोरमा तैयार हो गया। इस दौरान मेरे शौहर भी घर आ गए। आप सब जानते हैं कि घर के कामों में अक्सर अचानक कोई न कोई मसरूफ़ियत आ जाती है। मैंने सोचा कि आज के लिए जल्दी से इनके लिए भुर्जी बना दूँ। ज़िंदगी में यही तो खूबसूरती है कि हम अपने प्यारों की खिदमत करते हैं और इनकी खुशी में अपनी खुशी तलाश करते हैं। आज का दिन सिर्फ खाना पकाने का दिन नहीं था, आज जुम्मा मुबारक का दिन भी था। जुम्मा मुसलमानों के लिए बहुत बाबरकत दिन। इस दिन की एक खास रूहानी अहमियत है, इसलिए मैंने अपने कामों के दौरान नमाज के लिए भी गई। नमाज हमें ये सिखाती है कि दुनिया के काम कितने ही ज़रूरी क्यों ना हो, अल्लाह ताला का हक सबसे पहले है। जब हम नमाज के लिए खड़े होते हैं तो दिल को सुकून मिलता है, परेशानियाँ कम महसूस होती हैं और अल्लाह के साथ ताल्लुक मजबूत होता है। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स जुम्मा के दिन मुझ पर ज़्यादा से ज़्यादा दरूद भेजता है, क़यामत के दिनों मुझसे ज़्यादा करीब होता है। इसलिए हमें जुम्मा के दिन ज़्यादा से ज़्यादा दरूद शरीफ पढ़ना चाहिए। एक और खूबसूरत हदीस का है, अल्लाह ताला को वो अमल ज़्यादा पसंद है, जो मसलसल किया जाए, वो थोड़ा ही क्यों ना हो। इस हदीस से हमें ये सबक मिलता है कि ज़िंदगी में छोटे-छोटे नेक अमल को मुस्तकिल करना बहुत ज़रूरी है। चाहे रोज़ाना थोड़ा कुरान पढ़ें, थोड़ी दुआ करें या किसी की मदद करें, अल्लाह ताला इस इन अमाल को पसंद फरमाता है। आज जब मैंने अपने दिन के बारे में सोचती हूँ, तो मुझे एहसास होता है कि एक औरत की ज़िंदगी कितनी खूबसूरत होती है। वो घर भी सँभालती है, अपने बच्चों को और शौहर का ख़्याल भी रखती है, इबादत भी करती है और हर हाल में मुस्कुराती भी है। बाद औक़ात हम सोचते हैं कि हमारी मेहनत को कोई नहीं देख रहा, लेकिन याद रखें अल्लाह हमारी हर नेकी, हर कोशिश और हर कुर्बानी को देख रहा है। अगर आप खाना बना रही है, अपने बच्चों की परवरिश कर रही है और अपने वालिदैन की खिदमत कर रही है, तो अपने शौहर का ख़्याल रख रही है, तो ये सब भी नेकी के काम में है, जब इनका मकसद अल्लाह की रज़ा हो। आज मैं तमाम बहनों से कहना चाहती हूँ कि अपने आप को कमज़ोर ना समझें। आपकी मेहनत कीमती है, आपकी दुआएँ कीमती है, आपका सब्र कीमती है। अपनी नमाज़ की पाबंदी करें, कुरान से ताल्लुक़ मज़बूत करें, दरूद शरीफ पढ़ें और हमेशा शुक्र अदा करें, क्योंकि शुक्रगुज़ार दिल हमेशा सुकून पाता है। आइए आज जुम्मा का मुबारक दिन ये अहद करें कि हम अपनी ज़िंदगी में नमाज़ को अहमियत देंगे, दूसरों की मदद करेंगे, अच्छी सोच अपनाएँगे और हर हाल में अल्लाह ताला का शुक्र अदा करेंगे। अल्लाह ताला हम सबको नमाज की पाबंदी करने की, कुरान समझ कर पढ़ने और अपनी ज़िंदगी को नेकियों से भरने की तौफ़ीक अता फ़रमाए। आमीन रब्बुल आलमीन। तमाम तारीफ़ अल्लाह ताला के लिए है, जिसने हमें बेशुमार नियामतों से नवाज़ा और दरूद सलाम हो हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जिन्होंने औरत को इज़्ज़त, एहतराम और बुलंद मुकाम अता फ़रमाया। औरत अल्लाह ताला की एक खूबसूरत नियामत है। वो बेटी की सूरत में घर की रहमत, बहन की सूरत में मोहब्बत, बीबी की सूरत में सुकून और माँ की सूरत में जन्नत। एक औरत सिर्फ़ एक ख़ानदान को सँवारती है, बल्कि पूरा एक महशर की तामीर में अहम किरदार अदा करती है। माँ की इज़्ज़त का अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि इस्लाम ने माँ को बहुत बुलंद मुकाम अता फ़रमाया।
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ماں کے حق کو سب سے زیادہ اہمیت دی۔ ماں وہ ہستی ہے جو اپنی اولاد کے لیے ہر تکلیف برداشت کرتی ہے، راتوں کی نیند قربان کرتی ہے، اپنی خواہشات کو پیچھے ڈال دیتی ہے اور ہمیشہ اپنی اولاد کی خوشیوں کو ترجیح دیتی ہے۔ ماں کی دعا اولاد کے لیے ایک انمول خزانہ ہے جو زندگی کے ہر مشکل راستے کو آسان بناتا ہے۔ آج کی خواتین زندگی کے مختلف شعبوں میں کامیابی حاصل کر رہی ہے۔ وہ تعلیم، صحت، کاروبار اور ہر جگہ اپنا لوہا منوا رہی ہے، لیکن تمام ذمہ داریوں کے باوجود وہ اپنے گھر، خاندان اور بچوں کی تربیت کا فرض بھی بخوبی انجام دیتی ہے۔ یہ ان کی محنت، ہمت اور عزم کی بہترین مثال ہے۔ ہمیں چاہیے کہ اپنی زندگی میں مایوسی کو جگہ نہ دے۔ اکثر مشکلات آئے تو صبر اور دعا کے ساتھ ان کا مقابلہ کرے۔ اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کو کوئی نہ کوئی صلاحیت عطا کی ہے۔ اگر ہم محنت کریں گے، اللہ پہ بھروسہ رکھیں اور اپنی منزل کی طرف قدم بڑھاتے رہیے تو کامیابی ضرور حاصل ہوگی۔ خواتین کو چاہیے کہ اپنی صحت کا بھی خیال رکھے، اپنی تعلیم اور اپنی شخصیت کی ترقی پر توجہ دے اور اپنے بچوں کی بہترین تربیت کرے۔ ایک اچھی باقی ماں ہی ایک بہترین نسل تیار کرتی ہے اور بہترین نسل ہی ایک مضبوط اور کامیاب معاشرہ بناتی ہے۔ آج ہم سب کو یہ عہد کرنا چاہیے کہ ہم اپنی ماؤں کی عزت کریں گے، ان کی خدمت کریں گے، ان کی دعاؤں کو اپنی زندگی کا سرمایہ بنائیں گے اور ہر عورت کو وہ احترام دیں گے جس کا اسلام نے حکم دیا ہے۔ اللہ تعالیٰ تمام ماؤں کو اور خواتین کو صحت، خوشی، عزت، برکت اور کامیابی عطا ان کی تمام جائزوں کو، دعاؤں کو قبول فرمائے اور ہمیں ان کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ چلو ہم سب دنیا کے مسلمانوں کے لیے، فلسطینیوں کے لیے بھی دعا کریں۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم۔ اے اللہ، تو سب سے زیادہ بخشنے والا، سب سے زیادہ مہربان ہے۔ میں تجھ سے درخواست کرتی ہوں کہ میری زندگی کو اپنی رحمت سے بھر دے، میرے دل کو سکون عطا فرما، میری فکر اور پریشانیوں کو دور کر اور میرے ہر دن کو خوشی اور کامیابی سے روشن کر۔ اے اللہ، میرے کاموں میں آسانی پیدا فرما اور میرے فیصلوں میں حکمت عطا فرما اور مجھے ہر قدم پر اپنی رہنمائی عطا فرما۔ میرے رشتوں کو مضبوط کر، میری زبان کو حق اور محبت کے کلمات سے بھر دے اور میرے اعمال کو قبول فرما۔ اے مہربان رب، میری حفاظت فرما، مجھے گمراہی سے بچا، میرے دل و دماغ کو اچھی سوچ اور صبر سے مالا مال کر اور مجھے وہ صلاحیت دے کہ میں دوسروں کی مدد کر سکوں اور تیرے راستے پر چل سکوں۔ اے اللہ، فلسطینیوں کے مظلوم بھائی اور بہنوں پر اپنی رحمت نازل فرما، ان کے گھر، خاندان اور زمین کی حفاظت فرما، ان کے دکھ، تکلیف اور مشکلات کو آسان فرما، ان کے دلوں کو صبر اور امید سے بھر اور انہیں ہر برائی اور ظلم سے بچا۔ اے اللہ، انہیں طاقت، حوصلہ اور ہمت عطا فرما، وہ صبر کے ساتھ اپنے حق کے لیے کھڑے رہے، ان کی زندگی میں امن، سکون اور تحفظ پیدا فرما اور ان کے حق کو مضبوط کر۔ اے اللہ، مجھے شکر گزاری کی توفیق عطا فرما، میری زندگی میں ہر نعمت کی قدر کرنا سکھا اور مجھے ہمیشہ تیرے قریب کی تلاش میں رہنے والا بنا۔ میرے دل کو ہدایت، میرے زندگی کو سکون اور میرے اعمال کو کامیابی عطا فرما۔ آمین یا رب العالمین۔ الحمدللہ میرا ماشاءاللہ قورمہ بھی بن گیا اور پھر میں نے جو اپنا رائس بنائی تھی، رائس بھی ماشاءاللہ بن گئی اور دونوں آج بہت جلدی بن گئے تھے، جمعہ کا دن تھا تو اس حساب سے میں نے جلدی جلدی بنا لی، میرا قورمہ تیار ہو گیا۔ ویسے میں تھوڑا کوتمیر اور کیوڑا واٹر، میں نے آپ کو بولا تھا پہلے بھی، کیوڑا واٹر تھوڑا ڈالی، تھوڑا سا گرم مسالہ پاؤڈر بھی ڈالی، تھوڑا ادرک کو کاٹ کے باریک باریک کر کے ادرک بھی ڈال دی تھی اور ماشاءاللہ ماشاءاللہ بہت اچھا بنا۔ آپ لوگ پلیز ٹرائی کرو، ایک دم بناؤ، کمنٹ میں بتاؤ۔ اور پھر میں تھوڑا کھانے بیٹھ گئی تھی، مجھے بھوک لگی تھی، پھر اس کے بعد میں نے نماز پڑھا۔ تو سب کے لیے دعا کریں اور آپ سب لوگ بھی مجھے دعا میں شامل کرنا۔ اللہ حافظ۔